पाकिस्तान में हर रोज़ हज़ारों लोगों के बैंक अकाउंट्स बंद हो रहे हैं, ब्लॉक हो रहे हैं। मुझसे बहुत ज़्यादा लोग कंसल्टेशन लेते हैं और पूछते हैं कि हमारा बैंक अकाउंट बंद हो चुका है, हमें क्या करना चाहिए, किस तरीके से हमें अपना बैंक अकाउंट ओपन करवाना चाहिए, अनब्लॉक करवाना चाहिए। जिन लोगों के बैंक अकाउंट्स बंद होते हैं, सरप्राइजिंगली उनमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको पता ही नहीं है कि किस वजह से उनका बैंक अकाउंट बंद हुआ है। आज मैं आपको 7 ऐसी बड़ी गलती, खतरनाक गलतियां बताऊंगा जिनके जरिए आपका बैंक अकाउंट ब्लॉक होता है। ये गलतियां सबसे ज़्यादा ओवरसीज, फ्रीलांसर्स, शॉपकीपर्स और स्मॉल बिजनेस होल्डर्स करते हैं। बहुत सारे मासूम लोग ये गलतियां कर बैठते हैं और गलती करके अपना अकाउंट बंद करवा बैठते हैं। मेरा यकीन करें कि हो सकता है कि इनमें से कोई एक गलती आप भी कर रहे हो, और ये ज़रूरी नहीं है कि आप ये सब गलतियां करेंगे तो आपका बैंक अकाउंट बंद होगा। अगर आपने इनमें से एक भी गलती की तो आपका बैंक अकाउंट बंद हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खालिद बारी है, मैं एडवोकेट हाई कोर्ट हूँ। आज की वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनका किसी भी बैंक में अकाउंट है। अगर आपका पाकिस्तान में किसी भी बैंक में अकाउंट है और उसमें आपकी रकम पड़ी हुई है, हो सकता है कि आपकी पूरी जिंदगी की जमा पूंजी हो और आप अपना बैंक अकाउंट सेव करना चाहते हैं, ब्लॉक होने से बचाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को मुकम्मल समझिएगा। सबसे पहली गलती, डिक्लेयर्ड इनकम और ट्रांजैक्शंस का मिसमैच। ये सबसे ज़्यादा खतरनाक और ऐसी गलती है जो तकरीबन हर दूसरा या तीसरा शहरी कर रहा है। वो ये है कि आपने अपनी इनकम टैक्स रिटर्न में अपनी इनकम कम डिक्लेयर की है, जबकि जो आपकी बैंक की ट्रांजैक्शंस हैं उनमें हैवी अमाउंट सर्कुलर हो रही है। मिसाल के तौर पे अगर आपने अपनी इनकम टैक्स रिटर्न में अपनी इनकम डिक्लेयर की है 50,000 पर मंथ, 50,000 महाना, और आपके बैंक अकाउंट में हर महीने 3 से 4 लाख रुपए आ रहे हैं, तो बैंक का जो सिस्टम है वो इस चीज़ को पकड़ लेता है। उसको पता चल जाता है कि इस पर्सन की इनकम कुछ और है और इसने डिक्लेयर कुछ और कर रखी है, या हो सकता है कि वो पर्सन मनी लॉन्ड्रिंग कर रहा हो, अपनी रकम गैर कानूनी तरीके से ला रहा हो और उसको छुपा रहा हो। इसमें जो सबसे बड़ी रीज़न है वो ये है कि उसका सोर्स ऑफ इनकम वेरीफाई नहीं होता। जब ये तमाम चीज़ें बैंक की नज़र में आती हैं तो बैंक आपका अकाउंट फ्रीज कर देता है और आपसे डिटेल्स मांगता है। दूसरी बड़ी गलती है फ्रीक्वेंट कैश डिपॉजिट्स। अगर आपके बैंक अकाउंट में रोज़ाना बड़ी रकम आ रही है या बड़ी रकम एक साथ आपके अकाउंट में आती है, जिसकी एक्सप्लेनेशन आपने ना अपनी टैक्स रिटर्न में दे रखी है और ना आपने बैंक को दे रखी है, तो बैंक आपको हाई रिस्क कैश एक्टिविटी में टैग कर देता है। ये एक्टिविटी ज़्यादातर फ्रॉड, इलीगल बिजनेस या टैक्स चोरी से रिलेटेड होती है, इसलिए बैंक इस अकाउंट को ब्लॉक करके इससे मुतालिक डिटेल्स मांगता है। तीसरी बड़ी गलती ये है कि बिजनेस ट्रांजैक्शंस को अपने पर्सनल या सैलरी अकाउंट में करना। बहुत सारे लोग अपने पर्सनल अकाउंट को या अपनी सैलरी अकाउंट को यूज़ करते हैं अपनी कोई साइड इन्वेस्टमेंट के लिए, लाइक कोई दुकान का पैसा उसमें मंगवा लेते हैं, या किसी ऑनलाइन स्टोर का रेवेन्यू उसमें आ जाता है, या होलसेल की सेल, या फ्रीलांसर्स की इनकम। ये तमाम चीज़ें जब आपके पर्सनल या किसी सैलरी अकाउंट में आती हैं जो कि बिजनेस अकाउंट नहीं है और आप उसको बिजनेस पर्पस के लिए यूज करते हैं, तो बैंक उस अकाउंट को हाईलाइट कर देता है। याद रखें कि सैलरी अकाउंट में बिजनेस ट्रांजैक्शंस अलाउड नहीं है। जैसे ही बैंक को बिजनेस ट्रांजैक्शंस का पैटर्न आपके सैलरी अकाउंट में नजर आता है तो वो उस अकाउंट को फ्रीज कर देता है और आपसे KYC यानी कि नो योर कस्टमर्स की डिटेल्स मांगता है, जिसमें आपका CNIC आ जाता है, आपका सोर्स ऑफ इनकम आ जाता है और बेशुमार ऐसी चीजें जो बैंक को चाहिए होती है। फोर्थ गलती यह है कि स्कैम, फ्रॉड या किसी थर्ड पार्टी के पैसों को अपने अकाउंट में मंगवाना या रिसीव करना। मैं हमेशा आप लोगों से वीडियोस में ये कहता नजर आता हूँ कि कभी भी किसी के पैसे अपने अकाउंट में रिसीव ना करें, चाहे वो आपका कितना ही करीबी रिश्तेदार या दोस्त क्यों ना हो, क्योंकि कल को जब भी तफ्तीश होगी तो ये पैसे आपके ही समझे जाएंगे, ना कि वो आपके दोस्त के या आपके करीबी रिश्तेदार के, और उस पर जो टैक्स लगेगा वो भी आपके नाम पे लगेगा, ना कि उनके। या समटाइम इस तरह भी हो सकता है कि आपके अकाउंट में पैसे आए हैं लेकिन आपको पता नहीं है कि वो पैसे किसने भेजे हैं और आपने बैंक को इन्फॉर्म नहीं किया, इवन कि आपने हेल्पलाइन पे भी कॉल करके इन्फॉर्म नहीं किया कि ये जो पैसे आए हैं ये आपसे, इनका कोई ताल्लुक नहीं है, तो बैंक ये समझेगा कि वो पैसे आपके ही हैं। और अगर वो पैसे हवाला हुंडी या फ्रॉड या मनी लॉन्ड्रिंग या किसी भी गैर कानूनी तरीके से आपके अकाउंट में आए हुए या किसी ऐसे पर्सन के जरिए आपके अकाउंट में आए हुए जो इलीगल
کام کرتا ہو تو پھر آپ کا بھی بینک اکاؤنٹ بلاک ہو سکتا ہے۔ حیران کن بات یہاں پہ یہ ہے کہ بینک آپ کا اکاؤنٹ اس لیے بلاک کرتا ہے تاکہ آپ کسی مصیبت میں نہ پھنس جائے، کیونکہ ڈیفینیٹلی آپ اپنے بینک سے ٹرانزیکشنز کریں گے تو وہ جس کے بھی اکاؤنٹ میں پیسے جائیں گے تو اس کا بھی بینک اکاؤنٹ بلاک ہوگا اور آپ کو زیادہ ڈیٹیلز پرووائڈ کرنی پڑیں گی۔ اس چیز سے بچانے کے لیے بینک آپ کے اکاؤنٹ کو فریز کر دیتا ہے اور آپ سے ڈیٹیلز مانگ لیتا ہے۔ جب آپ ڈیٹیلز پرووائڈ کرتے ہیں اور اپنی انوالومنٹ اس میں شو کرتے ہیں کہ آپ کی نہیں تھی، تو تب جب بینک سیٹسفائی ہوتا ہے، تفتیش مکمل ہوتی ہے تو آپ کا اکاؤنٹ بحال کرتا ہے۔ ادروائز اگر بینک سیٹسفائی نہ ہو تو آپ کا اکاؤنٹ بلاک ہی رہتا ہے۔ اس کو پھر اوپن کرانے کے اور طریقے ہیں جو میں آپ کو کنسلٹیشن میں بتا سکتا ہوں، کیونکہ ہر اکاؤنٹ جو بند ہوتا ہے اس کی نیچر اور ریزنز ڈیفرنٹ ہوتی ہے۔ انہی کی بیس پہ ہم یہ انالائز کرتے ہیں کہ اس اکاؤنٹ کو کیسے اوپن کروایا جا سکتا ہے۔ پانچویں سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ فوریکس، کرپٹو یا گیمبلنگ سے لنکڈ اکاؤنٹ سے ٹرانزیکشنز کرنا۔ جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان میں کرپٹو ٹریڈنگ، آن لائن بیٹنگ اور انلیگل فوریکس ٹریڈنگ آج کی ڈیٹ تک الاؤڈ نہیں ہے۔ تو اگر بینک کو لگے کہ آپ کی ٹرانزیکشنز کسی ایسے والیٹ سے ہوئی ہیں جو یا تو کرپٹو میں یوز ہوا ہے یا انلیگل فوریکس ٹریڈنگ میں ہوا ہے یا وہ آن لائن بیٹنگ میں یوز ہوا ہے، تو آپ کا اکاؤنٹ بلاک ہونے کا خطرہ ہے۔ سکستھ جو سب سے بڑی غلطی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے بینک کو اپنا بایو میٹرک نہیں دیتے یا KYC پرووائڈ نہیں کرتے۔ ہر بینک کو 1 یا 2 سال کے بعد آپ کا ڈیٹا اپڈیٹ کرنا ہوتا ہے، جس میں اس نے اپڈیٹ کرنا ہوتا ہے کہ کیا آپ کا ایڈریس تو چینج نہیں ہوا، اگر ہوا ہے تو اس کو اپڈیٹ کرنا، کیا آپ کا جو پیشہ ہے وہ تو چینج نہیں ہوا، اگر وہی ہے تو اس کو وہی رکھنا ہے، ادروائز چینج کر دینا ہے، اور آپ کا سورس آف انکم اپڈیٹ کرنا ہے، اور آپ کے ID کارڈ کی ڈیٹیلز اپڈیٹ کرنی ہے، جن میں آپ کے ID کارڈ کی ایکسپائری ڈیٹ بھی آ جاتی ہے۔ اگر آپ یہ چیزیں اپڈیٹ نہیں کرواتے تو آپ کا اکاؤنٹ سسپینڈ ہو جاتا ہے۔ بہت لوگوں کا اکاؤنٹ صرف اس سمپل وجہ سے بلاک ہو جاتا ہے۔ ساتویں جو سب سے بڑی ریزن ہے آپ کا اکاؤنٹ بلاک ہونے کی، اس کو میں غلطی تو نہیں کہوں گا کیونکہ یہ آپ کی وجہ سے نہیں، یہ FBR، FIA یا کسی لیگل انویسٹیگیشن کی وجہ سے آپ کا اکاؤنٹ بلاک ہوتا ہے۔ اگر کورٹ نے یا FIA نے یا FBR نے یا ایون NAB نے بینک کو انسٹرکشنز دی ہوں آپ کا اکاؤنٹ فریز کرنے کے لیے، تو بینک باؤنڈ ہوتا ہے اس فیصلے پہ عمل درآمد کرنے کے لیے۔ بینک فوری آپ کے بینک اکاؤنٹ کو بند کر دیتا ہے۔ زیادہ تر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بینک نے اپنی مرضی سے آپ کا اکاؤنٹ بلاک کیا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہوتا۔ اتھارٹی کی طرف سے آرڈر ہوتا ہے آپ کا اکاؤنٹ بند کرنے کے لیے، جس کا مطلب یہ ہے کہ کسی انویسٹیگیشن میں آپ کا اکاؤنٹ آیا ہے اور جب تک وہ انویسٹیگیشن چلے گی تب تک آپ کا اکاؤنٹ بند رہے گا۔ اگر اس انویسٹیگیشن میں آپ انوسنٹ پائے جاتے ہیں تو آپ کا اکاؤنٹ بحال کر دیا جاتا ہے، ادروائز اس کو بند کر دیا جاتا ہے پرماننٹلی۔ اچھا جی، اکاؤنٹ بلاک کرنے کی ریزنز اور غلطیاں تو آپ کو پتہ چل گئی۔ اب میں آپ کو 5 ایسے سٹیپس بتاتا ہوں جن پہ چل کے آپ اپنا بینک اکاؤنٹ محفوظ کر سکتے ہیں، بلاک ہونے سے بچا سکتے ہیں۔ سب سے پہلا سٹیپ یہ ہے کہ اپنے سورس آف انکم کو ڈاکومنٹڈ رکھیں۔ اگر آپ دکان چلاتے ہیں، سیلری لیتے ہیں، فری لانسر ہے یا کوئی بھی بڑا چھوٹا بزنس کرتے ہیں تو اپنی سیلری کو، اپنی انکم کو ڈاکومنٹڈ رکھیں۔ اس سے ریلیٹڈ، آپ کی انکم سے ریلیٹڈ جو بھی ڈاکومنٹس ہیں آپ کے پاس، ان کو اپنے پاس محفوظ رکھیں تاکہ برا وقت آنے پہ آپ اپنے اکاؤنٹ کو فوری ان بلاک کروا سکیں، یا آپ اپنا یہ ریکارڈ پہلے سے ہی اپنے اکاؤنٹ میں اپنے بینک کو دے رکھیں تاکہ آپ کا اکاؤنٹ بلاک ہونے سے بچ سکے۔ دوسرا سٹیپ یہ ہے کہ اپنی ٹیکس ریٹرن میں انکم ڈکلیئر صحیح طریقے سے کریں اور جو اس کا ٹیکس بنتا ہے اس کو پے کریں۔ بہت سارے لوگ ٹیکس سے بچنے کے لیے یا ٹیکس بچانے کے لیے یہ حربہ استعمال کرتے ہیں کہ اپنی انکم کو کم ڈکلیئر کرتے ہیں، حالانکہ ٹیکس بچانے کے اور بہت سارے لیگل طریقے موجود ہیں جن پہ میں آلریڈی ویڈیوز بھی بنا چکا ہوں، جو آپ کو اس ویڈیو کی اینڈ سکرین پہ بھی مل جائے گی۔ تیسرا کام آپ یہ رکھیں کہ بزنس اور پرسنل اکاؤنٹ کو سیپریٹ کریں۔ اگر آپ اپنے پرسنل اکاؤنٹ کو بزنس پرپز کے لیے یوز کرتے ہیں تو یہ آپ کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ فوراً اپنا بزنس اکاؤنٹ اوپن کروائیں اور اپنے بزنس کی ٹرانزیکشنز اس اکاؤنٹ سے کریں۔ فورتھ کام آپ یہ کریں کہ ہر بڑی ٹرانزیکشن کا ریکارڈ اپنے پاس رکھیں، اور اگر کوئی آپ کے اکاؤنٹ میں ایسی رقم آتی ہے جس کا آپ کو نہیں معلوم کہ وہ کہاں سے آئی ہے، چاہے وہ بڑی رقم ہے، آپ کو اس پہ خاموش نہیں ہونا، فوراً اس کو رپورٹ کرنا ہے، چاہے آپ بینک میں اپنی برانچ میں جا کے کر دیں یا آپ ایون کے ہیلپ لائن پہ بھی کر سکتے ہیں۔ پانچویں چیز آپ نے یہ کرنی ہے کہ اگر آپ اوورسیز ہیں تو اپنی ریمیٹنس جو آپ نے پاکستان میں بھیجی ہے، چاہے آپ نے اپنے بینک اکاؤنٹ میں بھیجی ہے یا آپ نے پیاروں کے بینک اکاؤنٹ میں بھیجی ہے، تو اس کا
प्रूफ रखें, उसका रिकॉर्ड रखें। इसी तरह जो रेमिटेंस वसूल कर रहे हैं वो भी उसका रिकॉर्ड रखें। अगर वो किसी थर्ड पार्टी के थ्रू आ रही हैं जैसे वेस्टर्न यूनियन, तो उसकी रसीदें संभाल के रखें। अगर आप इन 5 स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो आपका बैंक अकाउंट 90% तक सेफ हो जाता है ब्लॉक होने से। अगर आपका बैंक अकाउंट ब्लॉक हो चुका है और आपको समझ नहीं आ रही इसको कैसे अनब्लॉक करवाना है, या आपको FBR की तरफ से कोई नोटिस आया है, तो आप मेरी लीगल कंसल्टेशन हासिल कर सकते हैं, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या करना चाहिए, किस तरह आप अपना बैंक अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, या अगर आपको कोई लीगल नोटिस आया है तो किस तरह आप उसको हैंडल कर सकते हैं, उसका क्या हल निकालना है आपने। मेरी कंसल्टेशन हासिल करने के लिए आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके रब्ता कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि लीगल तरीके से, कानूनी तरीके से भी टैक्स बचा सकते हैं आप। कौन से ऐसे 7 कानूनी तरीके हैं जिनके जरिए आप अपना टैक्स बचा सकते हैं, ये जानने के लिए आप ये वाली वीडियो जरूर देखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। अल्लाह हाफिज़।